प्यारे दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम बात करेंगे किशमिश और मिश्री के ऐसे फ़ायदे की जिन्हें सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। पुराने हकीम, बुजुर्ग और तिब्बे यूनानी के माहिर लोग किशमिश और मिश्री को ताकत बढ़ाने, कमज़ोरी दूर करने और दिमाग को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल करते रहे हैं। अगर इन दोनों चीज़ों को सही तरीके से खाया जाए तो जिस्म को ऐसे फ़ायदे मिलते हैं जो कई लोग जानते ही नहीं। लेकिन सबसे पहले एक ज़रूरी बात याद रखिएगा, हर चीज़ को हद में रहकर खाना चाहिए। ज़्यादा इस्तेमाल नुकसान भी दे सकता है। जिन लोगों को शुगर की बीमारी हो वो अपने डॉक्टर या हकीम से मशवरा करके इस्तेमाल करें। दोस्तों, किशमिश दरअसल सूखे हुए अंगूर को कहा जाता है। इसमें नेचुरल मिठास, विटामिन, आयरन, कैल्शियम और ताकत देने वाले कई ज़रूरी अज्जा पाए जाते हैं। वही मिश्री को पुराने ज़माने से दिल और दिमाग को राहत देने वाली चीज़ माना गया है। हमारे बुजुर्ग दूध में मिश्री डालकर पीते थे और बच्चों को भी खिलाते थे। हदीस शरीफ में अंगूर का जिक्र मिलता है और उसे जन्नती फलों में से एक बताया गया है। चूँकि किशमिश अंगूर ही की सूखी हुई शक्ल है, इसलिए इसका फ़ायदा भी बहुत माना गया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए किशमिश पानी में भिगोई जाती और आप उसे इस्तेमाल फरमाते थे। हवाला सही मुस्लिम, किताबुल अशरिबा। इससे मालूम हुआ कि किशमिश का इस्तेमाल सुन्नत से भी साबित है। पुराने आलिमों ने लिखा कि किशमिश बदन को ताकत देती है और कमज़ोरी को कम करती है। इमाम इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने तिब्बे नबवी में लिखा कि किशमिश पेट, जिगर और सीने के लिए फ़ायदा पहुँचाती है और कमज़ोरी को कम करती है। हवाला अतीबुन नबवी। इमाम इब्न कय्यिम, आप जानते हैं कि किशमिश और मिश्री साथ खाने के फ़ायदे। पहला फ़ायदा, जिस्मानी कमज़ोरी दूर करने में मदद। आज बहुत से लोग जल्दी थक जाते हैं, थोड़ा काम करते ही कमज़ोरी महसूस होती है। ऐसे लोगों के लिए किशमिश और मिश्री का इस्तेमाल फ़ायदेमंद माना गया है। किशमिश में नेचुरल ग्लूकोज होता है जो बदन को तुरंत एनर्जी देता है, जबकि मिश्री दिल और दिमाग को सुकून पहुंचाती है। अगर सुबह खाली पेट 7 किशमिश और थोड़ा सा मिश्री खाकर ऊपर से गुनगुना दूध पिया जाए तो इंशाल्लाह बदन में ताकत महसूस होने लगती है। तिब्बे यूनानी की कई किताबों में लिखा है कि किशमिश खून बढ़ाने और कमज़ोरी दूर करने में मददगार है। हवाला मखज़नुल मुफरदात, कानून सीना। दूसरा फ़ायदा, दिमाग को ताकत। जो लोग बहुत ज़्यादा सोचते हैं, पढ़ाई करते हैं या मोबाइल ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनका दिमाग जल्दी थक जाता है। किशमिश और मिश्री दोनों दिमाग को ताकत देने वाली चीज़ें मानी जाती हैं। पुराने ज़माने में बच्चों को बादाम, किशमिश और मिश्री खिलाई जाती थी ताकि याददाश्त मजबूत हो। हकीम लोग कहते हैं कि रात में 11 किशमिश भिगो दें और सुबह मिश्री के साथ खाएं तो दिमागी कमज़ोरी कम होने में मदद मिलती है। तीसरा फ़ायदा, खून की कमी में मदद। बहुत से लोगों के चेहरे पीले रहते हैं, चक्कर आते हैं, कमज़ोरी रहती है। इसका एक कारण इसकी एक वजह खून की कमी भी हो सकती है। किशमिश में आयरन पाया जाता है जो खून बनाने में मदद करता है, इसलिए पुराने लोग इसे खून बढ़ाने वाली ग़िज़ा कहते थे। अगर कोई शख्स रोज़ाना थोड़ी मात्रा में किशमिश और मिश्री दूध के साथ इस्तेमाल करे तो शरीर को ताकत मिल सकती है। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह ने भी खाने पीने की हलाल और मुफीद चीज़ों के इस्तेमाल की तरफ उम्मत को ध्यान दिलाया है कि इंसान अपनी सेहत का ख्याल रखे। हवाला फतावा रज़विया। चौथा फ़ायदा, दिल को राहत। मिश्री को पुराने हकीम दिल को ठंडक पहुँचाने वाली चीज़ बताते हैं। गर्मी के मौसम में मिश्री वाला दूध या सौंफ और मिश्री का इस्तेमाल आम था। इससे दिल को राहत मिलती है और गर्मी का असर कम महसूस होता है। किशमिश भी जिस्म की हरारत को संतुलन करने में मददगार मानी जाती है। आज के दौर में लोग ताकत के लिए महंगी दवाइयों की तरफ भागते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने कई सस्ती और आसान चीज़ों में भी शिफा रखी है। किशमिश और मिश्री उन्हीं में से एक है। लेकिन याद रखिए, सिर्फ खाने से सब कुछ नहीं होता। नमाज, अच्छी नींद, हलाल ग़िज़ा और गुनाहों से बचना भी ज़रूरी है। तभी इंसान को
اصلی برکت ملتی ہے۔ پانچواں فائدہ، مردانہ کمزوری میں مدد۔ آج بہت سے لوگ جسمانی کمزوری، تھکان اور اندرونی کمزوری کی شکایت کرتے ہیں۔ طب یونانی میں کشمش کو طاقت دینے والی غذاؤں میں شامل کیا گیا ہے۔ خاص طور پر کالی کشمش کو زیادہ مفید مانا جاتا ہے۔ پرانے حکیم لوگ بتاتے ہیں کہ اگر رات میں 9 یا 11 کشمش بھگو دی جائیں اور صبح مشری کے ساتھ دودھ میں ملا کر استعمال کی جائیں تو بدن کو طاقت ملتی ہے اور کمزوری کم ہونے میں مدد مل سکتی ہے۔ حکیم اجمل خان اور کئی یونانی کتابوں میں لکھا گیا ہے کہ پوشٹک اور میٹھی غذائیں جسم کو ارجا دیتی ہیں۔ حوالہ بوز کبیر قانون سینا۔ لیکن یہاں ایک ضروری بات یاد رکھیے، طاقت صرف غذا سے نہیں آتی، گناہوں سے بچنا، نظروں کی حفاظت، اچھی نیند اور حلال رزق بھی انسان کی طاقت میں برکت پیدا کرتے ہیں۔ چھٹا فائدہ، قبض سے راحت۔ بہت سے لوگ پیٹ صاف نہ ہونے کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں۔ پیٹ خراب ہو تو پورا جسم سست محسوس ہوتا ہے۔ کشمش میں فائبر پایا جاتا ہے جو پیٹ کو صاف رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ اگر صبح خالی پیٹ بھیگی ہوئی کشمش کھائی جائے تو قبض کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ پرانے لوگ بچوں کو بھی تھوڑی ماترا میں کشمش دیتے تھے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ کشمش پیٹ کے لیے ملائم اثر رکھتی ہے۔ حوالہ اطب النبوی۔ ساتواں فائدہ، آنکھوں کے لیے مددگار۔ کشمش میں کچھ ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو آنکھوں کی صحت کے لیے اچھے مانے جاتے ہیں۔ آج موبائل اور ٹی وی کی وجہ سے آنکھیں جلدی کمزور ہو رہی ہیں، ایسے میں پوشٹک غذائیں بہت ضروری ہیں۔ پرانے لوگ بادام، کشمش اور مشری پیس کر دودھ میں ملا کر استعمال کرتے تھے، اسے دماغ اور آنکھوں کے لیے مفید بتایا جاتا تھا۔ آٹھواں فائدہ، دل اور دماغ کو سکون۔ آج بہت سے لوگ ٹینشن اور بے چینی میں جی رہے ہیں۔ مشری کو پرانے حکیم دماغ کو ٹھنڈک دینے والی چیز کہتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ گرمی یا گھبراہٹ میں لوگ سونف اور مشری استعمال کرتے تھے۔ اگر تھوڑا سا مشری اور کشمش دودھ میں ملا کر رات کو لیا جائے تو شریر کو راحت محسوس ہو سکتی ہے۔ نواں فائدہ، چہرے کی کمزوری اور سوکھا پن کم کرنے میں مدد۔ کچھ لوگوں کا چہرہ بہت مرجھایا ہوا لگتا ہے، بدن میں جان نہیں ہوتی، ایسے لوگوں کے لیے پوشٹک غذائیں ضروری ہوتی ہیں۔ کشمش میں موجود نیچرل مٹھاس اور منرلز شریر کو اندر سے طاقت پہنچانے میں مدد کرتے ہیں۔ طب یونانی کی کتابوں میں کشمش کو مسمن بدن یعنی شریر کو طاقت دینے والی غذا کہا گیا ہے۔ حوالہ مخزن المفردات۔ 10واں فائدہ، ہڈیوں کے لیے مددگار۔ کشمش میں کیلشیم اور دوسرے ضروری منرلز پائے جاتے ہیں، اس لیے یہ ہڈیوں کے لیے بھی فائدہ مند مانی جاتی ہے۔ خاص طور پر بڑھتی عمر کے لوگوں کے لیے پوشٹک چیزوں کا استعمال ضروری ہے۔ اگر دودھ، کشمش اور مشری کا ہلکا استعمال کیا جائے تو شریر کو طاقت مل سکتی ہے۔ اب جانتے ہیں استعمال کا صحیح طریقہ۔ پہلا طریقہ، رات میں 11 کشمش پانی میں بھگو دیں، صبح خالی پیٹ انہیں اچھی طرح چبا کر کھائیں اور اوپر سے ہلکا گنگنا دودھ پی لیں، چاہے تو تھوڑا مشری بھی ملا سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ، 1 گلاس دودھ میں تھوڑی مشری ڈالیں اور ساتھ میں کشمش کھائیں۔ یہ طریقہ کمزوری محسوس کرنے والے لوگوں میں مشہور رہا ہے۔ تیسرا طریقہ، بادام، کشمش اور مشری کو پیس کر پاؤڈر بنا لیں، روز تھوڑا سا دودھ کے ساتھ استعمال کریں، لیکن یاد رکھیے ہر انسان کا مزاج الگ ہوتا ہے، زیادہ استعمال نقصان بھی دے سکتا ہے، اس لیے کم ماترا میں اور سمجھداری سے استعمال کریں۔ ویڈیو اچھے لگے تو دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔